मैं हूं इस जंगल का मुहाफिज। आज समंदर कुछ ज्यादा बेचैन लग रहा है। ये क्या है? कुछ बनाना होगा। तुम मेरी दुनिया में दाखिल हो चुके हो। हटाओ! हटाओ! गजब मेरा समंदर का दान। बादशाह, ये समंदर वादा अपने सफाल दुनिया को दिखाएगा। ये हर रोज आता है, किसी न किसी को बाहर ले जाता है। हम सब मिलकर इसका मुकाबला करेंगे। शेर को बताना होगा। वही हमारा गाइस है, वही हमारी हिफाजत करेगा। चलो शेर कर बताते देखा। एक और नई आफत, उसे खत्म करना होगा। वो सिर्फ एक जानवर नहीं था, वो समंदर का कहर था। समंदर की गहराइयों में एक खूंखार शार्क मछलियों का शिकार कर रही थी। ये अपने तेज दांतों से पानी को चीरते हुए आगे बढ़ रहा है, लेकिन शार्क को यह मालूम नहीं था कि उससे भी बड़ा शिकारी उसके पीछे है। शार्क को अचानक एहसास हुआ कि खतरा उसके पीछे है। तुम मेरी नजरों से नहीं बच सकते। फिर अचानक समंदर का दरिंदा हमलावर हुआ। चंद लम्हों में ही समंदर का बादशाह समझी जाने वाली शार्क इस दरिंदे का शिकार बन गई। अब मेरा गजब देखो। इस दिन के बाद पूरे समंदर में इस दरिंदे के खौफ की लहर फैल गई। ये सफर इसका मुकद्दर है, अजीम और नाकाबिले तस्खीर। ये मेरी जंग है और मैं इसे जीतूंगा। तेरा सफर यहाँ तक। समंदर की गहराइयों में छुपा तेरा अंजाम करीब है। हे गफरीरा, ये मेरा रास्ता। वो नीचे है, पानी के अंदर। शीर, समंदर में कोई खतरनाक चीज है। डरपोक बंदर, मेरी घंटी मत बजा। हम इस चैलेंज का मुकाबला करेंगे। लेकिन वो क्या है? तुम्हारी कहानी खत्म होती है, हम लड़ेंगे। तुम नाकाम हो जाओगे। तुम कभी नहीं जीत सकते। तुम्हारी हिम्मत देखता हूँ। धोखाबाज रिपोर्टाइल, तुम्हारी साजिश खत्म होगी। तुम मेरे रास्ते से हट जाओ। तुम्हें रोकने की कोशिश करो, मैं कभी नहीं हारूंगा। ये ले मेरा, अब खत्म करूंगा। भाग जाओ। तुम इस साहिल पर क्यों आए हो? ये मेरा हक है शेर। ये मेरा जंगल है। ये मेरा जंगल है। ये मेरा जंगल है। पानी में ये ज्यादा ताकतवर है। क्या हम बच पाएंगे? हम उसे खुशकी पर लाएंगे। दोस्तों, हम सबको मुत्तहिद होना होगा। हम आपके साथ हैं राजा। हम तैयार। तो चलो ताकत का सबूत दो। शाबाश, हम फाते हैं। चट्टाने मजबूत दिफाएं बनेंगी। फंदे तैयार हैं शेर। अजीम है, हम नाकाबिले तस्खीर है।
رات آ گئی ہے, ہمارا وقت آ گیا ہے. ہاں ہم تیار ہیں, جلد ہی ہم اپنا جال بچھائیں گے. ہماری ہمت دیکھ لو. رات ڈھل رہی ہے, جال بچ چکا ہے, سمندر دوبارہ نیلا چمکنے لگا ہے. آج تیرا شکار ختم ہوگا. تم یہاں کیوں ہو؟ تمہاری تباہی کے لیے. مجھے مارنا آسان نہیں. تمہیں تباہ کر دوں گا. کبھی نہیں. یہ جنگل میرا حق ہے, ہم تمہیں سمندر تک نہیں جانے دیں گے. تم روک نہیں سکتے. پتھر رکھو, راستہ بند کرو. میرا راستہ بند کر دیا. میرا راستہ بند کر دیا. تم سوچ بھی نہ سکتے کہ میں کیا کرنے والا. مجھے محسوس ہوتا ہے کہ میں پھنس گیا ہوں. تمہارے لیے واپس جانے کا راستہ بند ہے. میں اپنا راستہ خود بناؤں گا. سمندر تک پہنچنے کا راستہ بند ہے. یہ جنگل تمہارے لیے نہیں ہے. دشمن کی آنکھ پر وار کرو. یہ رہی سزا تمہارے ظلم کی. نہیں, تب تک تو روکے گی. یہ دردناک ملتے, ہم مل کر لڑیں گے اپنی پوری طرح. یہ آخری گاؤں ہے. تمہارا وقت آ گیا. تو نے میری سرزمین پر حملہ کیا. وقت میرا ہوگا. تجھے روکنا ہوگا. اب تمہارا وقت ختم ہوا. مجھے نہیں ہرا سکتے. دیکھ لوں گا. یہ شیر سنہری طاقت سے بھرپور لڑ رہا ہے. یہ ایک جذباتی لڑائی ہے. شیر بہادری سے اس افرید کا مقابلہ کر رہا ہے. یہ زخم مجھے کمزور نہیں کرتے بلکہ مضبوط بناتے ہیں. کیا ہم محفوظ ہیں؟ فی الحال. افراز دیکھو, ہمارا مقدر وہیں ہے. لیکن شیر صاحب, کیا ہم اس کے لیے تیار ہیں؟ ہاں ہم تیار ہیں. پھر جشن منائے. ہم وقتیاب ہوں گے. ہم جیت گئے. ہم نے کر دکھایا. ہاں لیکن احتیاط سے. کچھ مجھے ڈر لگا, لیکن مل کر لڑیں گے. ہاں مل کر ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں. اصل خطرہ ابھی جاگا نہیں تھا. پیارے بچوں, کڈ سٹوری 2025 چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں. لیکن شیر, دونوں یہ تو بہت بڑا اور خطرناک لگتا ہے.